अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आप लोगों को पता है साजिदा की शादी हो चुकी हुई है और कितनी खुश नसीब है साजिदा माशाल्लाह से कि उसे सब ने मुबारकबाद दी है और यहाँ तक कि उसे उसके साबिका शौहर ने भी मुबारकबाद दी। जी हाँ व्यूवर्स, जावेद मामू ने साबरा को शादी के लिए मुबारकबाद भी दी है और आगे अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए दुआएं भी दी हैं। इसी पे मज़ीद आगे जाके भी बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अच्छा जी, आज साजिदा का वलीमा था, शादी अब ख़त्म हो चुकी है, साजिदा अपने घर वापस आ गई है और हमेशा की तरह जब भी मैं इस टॉपिक पे वीडियो बनाती हूँ मेरी यही दुआ होती है कि ये शादी साजिदा को रास आ जाए, ये शादी कामयाब हो जाए साजिदा की। लेकिन मैं उसकी वीडियोज़ में और काफ़ी सारी वीडियोस में मतलब कि जावेद मामू ने भी एक जो वीडियो बनाई है उसमें भी देख रही थी और बहुत सारी वीडियोस में मैंने ये कमेंट्स देखे हैं जिसमें लोगों का कहना था कि जावेद मामू ने इतनी अच्छी वाइफ को छोड़ दिया, इतनी अच्छी वाइफ। आज वाली वीडियो में भी अभी शाम को पता नहीं मैंने तो खैर अभी थोड़ी देर पहले ही वीडियो देखी है, उसमें भी कमेंट आया हुआ था कि इतनी अच्छी वाइफ को जावेद मामू ने छोड़ दिया। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बात बताऊं, ये बात क्लियर करूं क्योंकि साजिदा का अब पहले वाला चैनल नहीं है, वो अब उसने सेल कर दिया हुआ है, वरना उस पर इस तरह की वीडियोस मौजूद थी। साजिदा ने खुद अपनी मर्ज़ी से खुला ली थी, जावेद मामू ने उसे नहीं छोड़ा था। लोगों से हम अलग अलग तरह के किस्से सुन रहे हैं कि पता नहीं खाने को कुछ नहीं होता था, तो इस तरह की भी बातें सुनने में आ रही हैं, मुझे लोग इंस्टा पे आके बताते हैं। उन बातों को मैं बिल्कुल सच मान लेती कि वाकई में हाँ उनके पास खाने को कुछ नहीं होता होगा और बेचारी साजिदा जाके अपनी बहनों से खाने के लिए लेके आती होगी, लेकिन उन बातों को मैं सच मान नहीं सकती इस वजह से कि जावेद मामू के पास तो चलो खाने के लिए नहीं होता होगा, वो अपनी वाइफ को नहीं खिला सकते होंगे, लेकिन जिन बहनों से वो लेने के लिए जाती होगी उन बहनों के पास तो आज भी कुछ नहीं है। मुझे इतराज़ साजिदा की किसी बात से भी नहीं है, उसने जो भी बोला अब टाइम गुजर गया है, अब जो होना था वो हो चुका है। लेकिन मुझे इतराज़ इन बातों पे है और होना भी चाहिए कि अब उन सारी बातों को झूठ बना के जो पेश किया जा रहा है, ये सारी बातों से मुझे इतराज़ है। क्योंकि आप लोगों ने वो वीडियोस भी साजिदा की देखी होंगी आज से तकरीबन, अगर आप पुराने हमारे सब्सक्राइबर हैं मेरे भी और साजिदा के भी, तो आप लोगों को वो वीडियोस याद होंगी जिसमें साजिदा ने खुद बताया था कि जावेद मामू से लोगों को कॉल करने के लिए कहते थे, इजी लोड मंगवाते थे या वो क्या कहते हैं जैज़ कैश वगैरह मंगवाते थे। इस तरह की हरकतें वो करते थे, मतलब बेगैरतों वाली। तो इन चीज़ों से साजिदा तंग थी, साजिदा को जॉब करने से भी रोका जाता था और साजिदा जॉब नहीं छोड़ना चाहती थी, ये भी एक वजह थी। और इसके अलावा सबसे बड़ी वजह जो साजिदा ने अपने व्लॉग्स में भी बताई थी और साजिदा ने पर्सनल में भी हमें बताई थी, सबसे बड़ी वजह कि वो इसे यूट्यूब पे लाना चाहते थे जावेद मामू, और ये यूट्यूब पे आना नहीं चाहती थी, वीडियोस नहीं बनाना चाहती थी। अपना घर बर्बाद करने की सबसे बड़ी वजह ये थी। जावेद मामू कहते थे कि तुम स्कूल वाली जो जॉब करती हो, वो टीचिंग जो करती हो वो छोड़ दो और यूट्यूब पे व्लॉग्स बनाओ। लेकिन साजिदा ने 5,000 तनख्वाह वाली नौकरी नहीं छोड़ी और जावेद मामू को छोड़ दिया और ये कहा कि मैं यूट्यूब पे नहीं आऊँगी, और वो नहीं आना चाहती थी यूट्यूब पे। फिर पता नहीं कौन यूट्यूब पे बाद में आ गया, किस वजह से आ गया, ये अब आप लोग ही बेहतर बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ये सारी बातें बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि साजिदा के साथ आज हमदर्दियाँ अपनी जगह, बेशक किसी की भी गलती हो, चाहे साजिदा की थी या जावेद मामू की, उसका घर नहीं बसा, लेकिन आज हमारी हमदर्दियाँ, हमारी दुआएं उसके साथ हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम बेजा किसी दूसरे इंसान पे इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दें। दूसरा इंसान जो है वो बेशक बेगैरत होगा या जो भी होगा, लेकिन उसने कभी भी, ये ख़ुद साजिदा के ही अल्फाज हैं कि उसने कभी भी इस औरत पे, साजिदा पे हाथ नहीं उठाया था। चलिए जी, अब टॉपिक के हवाले से थोड़ी सी बात करती हूँ। आज जावेद मामू की मैंने वीडियोस वगैरह देखी हैं और आज मुझे ये देख के बड़ा अजीब लग रहा था कि जावेद मामू किस तरह से किसी की भी शादी हो किस तरह से व्यूज़ ले लेते, यहाँ तक कि अपनी साबिका वाइफ की शादी पे भी उन्होंने व्यूज़ बटोरे हैं। कभी उसे विश करने के बहाने से, कभी दुआ करने के बहाने से, कभी
کیا کہتے ہیں کمنٹس کا جواب دینے کے بہانے سے، لیکن کسی نہ کسی بہانے سے اس کے ٹاپک پر ویوز لیے جا رہے ہیں۔ اور یہ والی ساری باتیں دیکھنے کے بعد، سننے کے بعد یقین ہوتا ہے کہ واقعی میں ساجدہ سچی تھی، وہ سچ کہتی تھی کہ یہ بندہ بڑا بے غیرت ہے۔ کون انسان اپنی سابقہ وائف کو شادی کی مبارکباد دیتا ہے؟ کون انسان اس کا نام لیتا ہے؟ مطلب آپ سوچ کے دیکھیں، جاوید ماموں ویوز کے لیے کس حد تک گر چکے ہیں، کتنا انہوں نے اپنے آپ کو ڈی گریڈ کر دیا ہے، اتنا گر چکے ہیں ویوز حاصل کرنے کے لیے کہ اپنی سابقہ وائف کو شادی کی مبارکباد دے رہے ہیں۔ ویسے عام دنوں میں اگر ان کے پاس نیگیٹو کمنٹس آئیں تو یہ ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، لیکن آج کل اگر ایک سنگل بھی کمنٹ آئے ساجدہ کے حوالے سے تو اس سنگل کمنٹ کا بھی جواب دیا جا رہا ہے۔ کہنے کو ویسے ویورز باتیں بہت ساری ہیں، ساجدہ کے حوالے سے بھی بہت ساری باتیں کرنے کا دل کرتا ہے۔ ابھی دیکھیں محرم کے مہینے میں انہوں نے شادی کی ہے، تو یہ بات بھی مطلب بہت بری بات ہے اگر دیکھا جائے تو۔ آج میرا خیال ہے 26 یا 27 محرم کی تاریخ ہے۔ ٹک ٹاک پہ اگر جا کے پھر دیکھا جائے تو موج مستی فل آن ہے ان کے خاندان میں، ایسا لگ رہا ہے کہ پہلی شادی ہے۔ لیکن اس ماحول میں ویورز اگر یہ ساری باتیں میں کھل کے کروں گی تو لوگ سوچیں گے کہ شاید کوئی بندہ اس کے حق میں ویڈیو بنا رہا ہے تو اس وجہ سے SKTs کے خلاف ویڈیوز بنا رہی ہے۔ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ بات صرف اور صرف اتنی سی ہے کہ انسان کے اندر سچ بولنے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ اگر کچھ آ کے کہانیاں سنانی ہیں تو سچ پہ مبنی سنائیں، یہ نہیں کہ بڑے ظالم سسرال والے تھے، حالانکہ ایسی کوئی بھی بات نہیں تھی۔ یہ باتیں ساجدہ نے خود مجھے بھی بتائی تھی اور کسی اور کو بھی بتائی تھی۔ تو یہ ظلم اور یہ زیادتیاں اور یہ ساری کوئی کہانیاں نہیں ہیں۔ کہانی صرف اور صرف اتنی سی تھی کہ ٹیچنگ نہیں چھوڑی جا سکتی تھی، اسکول میں جاب جو کرتی تھی وہ نہیں چھوڑنی تھی ساجدہ نے، اس کے علاوہ یوٹیوب پہ نہیں آنا تھا۔ باقی ویڈیوز آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی ساجدہ کی۔ آج کل مجھے یہ دیکھ کے بڑی حیرانی ہوتی ہے، نومی کی بہن اقرا وہ لگایا ہوا ہوتا ہے، ماسک لگایا ہوتا ہے فیس پہ اور جالی والا دوپٹہ پہنا ہوا ہوتا ہے جس سے پورے بال بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں، سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے، صرف اور صرف ناک چھپایا ہوا ہوتا ہے۔ ایک تو مجھے جلنے آ رہی ہے لوگوں کی یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ یہ لوگ ناک کیوں چھپاتے ہیں۔ پورا خاندان آپ لوگوں کا یوٹیوب پہ ہے، پورا خاندان آپ لوگوں کا ٹک ٹاک پہ ناچ رہا ہے۔ کون آپ کے خاندان میں اتنا غیرت مند مرد پیدا ہو گیا ہے کہ بیچاری اس کو اقرا کو اپنا ناک چھپانا پڑ رہا ہے؟ اور کل تو ویڈیو میں یہ بھی کمنٹس آ رہے تھے، میں نے تو حالانکہ اتنا غور نہیں کیا لیکن میں نے کمنٹس دیکھے کہ ان میں کسی نے کہا ہوا تھا کہ اس کا فیس بھی نظر آ گیا ہے لوگوں کو، ابھی بھی پھر فیس چھپایا جا رہا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کہانی ہے۔ اچھا خیر، اس شادی میں جو رسمیں کی گئی ہیں نا وہ بھی بڑی عجیب و غریب قسم کی رسمیں تھیں۔ شادی کر کے دلہن کے ساتھ 2 ماسیاں بھی چلی گئی تھیں اور پھر صبح واپس بھی آ گئی، ناشتہ لے کے کوئی نہیں گیا۔ ان لوگوں کو بس گھومنے پھرنے والی رسموں کا پتہ ہوتا ہے کہ ساتھ کسی نے جانا ہے، یہ نہیں پتہ ہوتا کہ پھر اگلے دن ناشتہ بنا کے بھی جانا ہوتا ہے۔ اور ویورز، جس مرد نے اس کے ساتھ شادی کی ہے، ساجدہ کے ساتھ شادی کی ہے، ویسے اگر دیکھا جائے تو اس کا یہاں پہ اس طرح سے دوسری شادی کرنا بنتا نہیں تھا، کیونکہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ وہ سعودیہ سے ہیں اور وہ 1 سال میں یا 2 سال میں صرف 1 دفعہ آیا کریں گے اور صرف 2 منتھ کے لیے آئیں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ایک بیچاری عورت رستہ دیکھتی تھی اپنے شوہر کا، اب 2 عورتیں رستہ دیکھیں گی پورے 1 سال میں، صرف 1 مہینہ ساتھ رہنے کے لیے، مطلب پورا سال پھر رستہ دیکھتی رہیں گی۔ یہ میرے خیال ہے کہ اس مرد کو اگر دوسری شادی کرنی تھی تو وہ سعودیہ میں ہی کر لیتا، یہاں پہ ساجدہ کو اس سے بہتر، اس سے اچھا کوئی اور رشتہ مل جاتا، کیونکہ ساجدہ جوان ہے، کوئی ابھی اللہ معاف کرے اتنی زیادہ اس کی عمر نہیں ہے، تو یہاں پہ اس کو کوئی اور مل جاتا۔ اسے اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے تھا کہ 2 عورتوں کو اپنے پیچھے اس نے لگا لیا ہے۔ خیر، اب تو جو ہونا تھا ہو گیا ہے، اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا، بس اللہ تعالیٰ سے ہم سب لوگوں کو یہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ کرے یہ شادی کامیاب ہو جائے۔ باقی جاوید ماموں بڑے پریشان ہیں آج کل، اسی وجہ سے ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اسی وجہ سے کبھی دعائیں دیتے ہیں اور کبھی کہتے ہیں کہ میں خوش ہوں کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، کبھی کیا کہتے ہیں کبھی کیا کہتے ہیں، ان کا ذہنی توازن خراب ہو چکا ہے۔ باقی یہی تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔